अस्सलाम वालेकुम। कभी आपके साथ ये हुआ है, सारा दिन काम करते गुजरा है, लोगों से मिलते हैं, हंसते हैं, बातें करते हैं, सब कुछ ठीक लगता है, लेकिन जैसे ही रात हो जाती है और कमरे की बत्ती बुझती है, अचानक दिमाग चलना शुरू हो जाता है। एक सोच खत्म नहीं होती कि दूसरी आ जाती है। पुरानी बातें याद आने लगती हैं, किसी की कही हुई एक बात दिमाग में घूमती रहती है। कल क्या होगा? मेरा मुस्तकबिल क्या होगा? मैं सही कर रहा हूँ या गलत? लोग मेरे बारे में क्या सोचते होंगे? और कभी कभी तो ऐसी बातें भी याद आती हैं जिनकी आज की जिंदगी से कोई ताल्लुक ही नहीं होता। सबसे अजीब बात पता है क्या है? दिन भर जिन बातों का ख्याल नहीं आता, रात को वही बातें दिमाग पर काबिज हो जाती हैं और फिर इंसान करवटें बदलता रहता है। नींद सामने होती है लेकिन सुकून गायब रहता है। और आपके साथ भी क्या ऐसा होता है? तो शायद आपको लगता होगा कि मसला सिर्फ नींद का है, लेकिन असल बात तो कुछ और है। नींद का मसला नहीं, सोचों का मसला है। और जब तक इस सिलसिले की जड़ समझ नहीं आती, तब तक सिर्फ जल्दी सोने की कोशिश से नहीं बदलता। आज हम इसकी जड़ तक पहुंचेंगे। तो अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर लीजिए, इसमें आप ही का फायदा है। और मुमकिन है कि इस वीडियो के बाद आप पहली दफ़ा समझ पाएं कि रात को आपका दिमाग असल में करता क्या है। सबसे पहली चीज़, रात को सोचें अचानक पैदा नहीं होती, वो सारा दिन जमा होती रहती हैं। सोचिए, अगर आपके कमरे में रोज़ थोड़ा थोड़ा सामान रखा जाए तो पहले दिन कमरा साफ लगेगा, दूसरे दिन भी ठीक लगेगा, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब चलने की जगह भी नहीं बचेगी। दिमाग भी बिल्कुल इसी तरह का काम करता है। सारा दिन छोटी छोटी बातें अंदर जमा होती रहती हैं, किसी की तीखी बात, कोई अधूरा काम, कोई फैसला, कोई डर, कोई उम्मीद, कोई अफसोस। लेकिन दिन भर आप इतने मसरूफ होते हैं कि दिमाग को इन सबको देखने का वक्त ही नहीं मिलता। जैसे ही खामोशी होती है, दिमाग कहता है अब बैठो, अब हिसाब करते हैं। इसलिए अक्सर लोग समझते हैं कि रात ही उन्हें परेशान करती है। हकीकत में रात परेशान नहीं करती, रात सिर्फ वो आवाज़ सुना देती है जो पूरे दिन के शोर में दब जाती है। दूसरी चीज़, हर सोच ज़रूरी नहीं होती, लेकिन दिमाग हर सोच को ज़रूरी बनाता है। मिसाल के तौर पे आपको याद आता है कि 2 साल पहले किसी ने आपको बुरा कहा था। एक पल के लिए वो याद आती है, यही उसे ख़त्म हो जाना चाहिए, लेकिन दिमाग उसे पकड़ के रख लेता है। फिर सोचता है उसने ऐसा क्यों कहा, मैंने उस वक्त क्या जवाब दिया, और मैं उस वक्त क्या जवाब देता तो सही रहता, अगर फिर कभी मुलाकात हुई तो। और धीरे धीरे एक छोटी सी याद पूरी कहानी बन जाती है। यहाँ गलती याद की नहीं, उस याद को पकड़ लेने की होती है। सोच तो मेहमानों की तरह आती है, हम उसे घर का मालिक बना देते हैं। तीसरी बात, बहुत से लोग रात को अपने आप का फैसला करना शुरू कर देते हैं। मैं निकम्मा हूँ, मेरे नसीब ही खराब है, मुझसे कभी कुछ नहीं होगा। सोचिए, क्या रात का वक्त अपनी पूरी जिंदगी का फैसला करने के लिए मुनासिब वक्त है? बिल्कुल भी नहीं। रात को जज्बात ताकतवर होते हैं, और जब जज्बात ताकतवर होते हैं तो फैसले कमज़ोर हो जाते हैं। इसलिए बहुत से लोग सुबह उठकर कहते हैं कल रात में बेकार ही इतना परेशान था। मसला ज़िंदगी थी ही नहीं, मसला उस वक्त का था जब दिमाग थक चुका था। चौथी बात, कभी आपने देखा है दिन में जिस बात पर हम हंसकर गुजरते हैं, रात को वही बात आंसू तक ले आती है। क्योंकि दिन में तवज्जो ही बाहर होती है, रात में तवज्जो अंदर आ जाती है, और अंदर जो कुछ पैदा होता है वो सब सामने आना शुरू हो जाता है। इसलिए जो लोग अपने जज्बात को हमेशा दबा कर रखते हैं, उनका दिमाग रात को उन्हीं जज्बात का दरवाज़ा खोल देता है। पांचवी बात, रात की तन्हाई हर इंसान को उसकी असली हालत दिखा देती है। दिन में हम दूसरों के साथ होते हैं, रात को सिर्फ अपने साथ, और कई लोगों को सबसे मुश्किल काम ही ये लगता है, अपने साथ रहना। अगर इंसान अपने आप से खुश नहीं तो तन्हाई उसे सुकून नहीं देती, बल्कि उसकी कमियां बार बार दिखाती रहती है। लेकिन याद रखिए, कमी देखना बुरी बात नहीं है, हर वक्त सिर्फ कमी ही देखना बुरी बात है।
قرآنک پہلو یہ ہے، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں بے شک دلوں کا سکون اللہ کے ذکر سے ہی ہوتا ہے، سورہ الرعد 13.28۔ اس آیت میں صرف عبادت کا ذکر نہیں بلکہ دل کی حالت کا بھی ذکر ہے۔ انسان جب صرف اپنی سوچوں کے سہارے سکون ڈھونڈتا ہے تو وہ اور زیادہ الجھ جاتا ہے، لیکن جب وہ اپنے رب کی طرف رجوع کرتا ہے تو اس کے اندر ایک نیا اطمینان سا پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ اطمینان ہر مسئلے کو فوراً ختم کرتا ہے، لیکن مسئلے کا بوجھ ضرور ہلکا ہوتا ہے۔ مسئلہ تو ظاہر سی بات ہے فوراً ختم نہیں ہو سکتا، لیکن دلی سکون ضرور آتا ہے۔ اور سوال اصل اب یہ ہے کہ اگر رات کی سوچیں ہمارا دشمن نہیں تو پھر وہ کیا ہے؟ تو جب ہم کہتے ہیں کہ رات کو بہت سوچیں آتی ہیں تو اصل میں ہم صرف سوچوں کی بات نہیں کر رہے ہوتے، ہم اس بوجھ کی بھی بات کر رہے ہوتے ہیں جو دھیرے دھیرے ہمارے اندر جمع ہوتا رہتا ہے۔ اور عجیب بات تو یہ ہے اس بوجھ کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، نہ اس کا رنگ ہوتا ہے نہ اس کی شکل ہوتی ہے، لیکن یہ انسان کی نیند، سکون اور خوشی سب چھین لیتا ہے۔ اب سوال یہ ہے اس بوجھ سے باہر کیسے نکلا جائے؟ سب سے پہلے ایک بات سمجھیے، ہر سوچ کا جواب دینا ضروری نہیں۔ بہت سے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، جب بھی کوئی سوچ آتی ہے وہ فوراً اس سے بحث شروع کر دیتے ہیں، مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے، میں ایسا کیوں سوچ رہا ہوں، اس کا حل کیا ہے، اور پھر ایک سوچ دوسری سوچ کو پیدا کرتی ہے، دوسری تیسری کو، اور کچھ ہی دیر میں دماغ ایک گول چکر میں پھنس جاتا ہے۔ کبھی کبھی دماغ کو جواب نہیں چاہیے ہوتا، اسے صرف خاموشی چاہیے ہوتی ہے۔ ہر مہمان سے بات کرنا ضروری نہیں، کچھ مہمان دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، آپ دروازہ نہ بھی کھولیں تو وہ خود چلے جاتے ہیں۔ سوچیں بھی بالکل ایسی ہی ہوتی ہیں۔ دوسری چیز، رات کو دماغ اکثر ان باتوں کو بڑا بنا دیتا ہے جو اصل میں اتنی بڑی ہوتی ہی نہیں۔ مثال کے طور پہ کل ہی آپ کسی سے چھوٹی سی بات دن میں آپ نے اسے عام بات سمجھا، لیکن رات کو وہی واقعہ دماغ میں چلنے لگتا ہے، شاید وہ مجھ سے ناراض ہے، شاید میں نے غلط کہا، شاید سب لوگ میرے بارے میں یہ سوچتے ہیں، دیکھا ایک شاید کتنے کہانیاں بن گئی۔ اور ان کہانیوں کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان حقیقت سے زیادہ اپنے اندازوں میں جینا شروع کر دیتا ہے۔ تیسری چیز، کبھی اپنے دماغ سے یہ سوال ضرور پوچھئے، جو بات میں اس وقت سوچ رہا ہوں کیا اس سے کوئی جو ہے وہ ثبوت بھی ہے کہ یہ صرف میرا ڈر بول رہا ہے؟ انسان کا ڈر بہت ہی زیادہ اثر انداز ہوتا ہے، سم ٹائمز انسان کا ڈر بھی بہت ہوشیار ہوتا ہے، وہ اندازے کو بھی سچ بنا کر پیش کرتا ہے، اس لیے یہ سوچ پر یقین کر لینا عقل مندی نہیں، بیوقوفی ہے۔ چوتھی چیز، بہت سے لوگ دن بھر اپنے دل کی بات کسی سے نہیں کرتے، نہ گھر والوں سے، نہ دوست سے، نہ اپنے رب سے، سب کچھ اندر دبا دیتے ہیں، اور جب رات ہوتی ہے تو وہی دبی ہوئی باتیں آواز بن کر ابھر آتی ہیں۔ دل کو بھی صفائی چاہیے ہوتی ہے دوستوں، جس طرح گھر روز صاف نہ کیا جائے تو گرد جمع ہو جاتا ہے، بالکل اسی طرح دل میں اگر صفائی نہ کی جائے تو الجھن جمع ہوتی رہتی ہے، اور اگر اسے نہ نکالا جائے تو وہ رات کی بے چینی بن جاتی ہے۔ پانچویں بات، ایک اور غلطی جو ہم سب کر لیتے ہیں، ہم اپنے دماغ کو صرف کام دیتے رہتے ہیں، آرام نہیں دیتے۔ صبح سے رات تک کبھی تصویریں، کبھی خبریں، کبھی مختلف ویڈیوز، کبھی لوگوں کی زندگیوں پہ تبصرہ کرنا، ان دیکھنا، کبھی اپنی زندگی کا مقابلہ کرنا۔ دماغ ایک کھیت کی طرح ہوتا ہے، اگر اس میں ہر وقت کچھ نہ کچھ بویا جاتا رہے، اسے کبھی سانس لینے کا موقع ہی نہیں دیا جائے تو ایک دن وہ تھک جاتا ہے، اور اس کی تھکن کا اثر رات کو سامنے آتا ہے۔ اب عمل کی بات کرتے ہیں۔ اگر واقعی رات کی سوچوں سے نجات چاہتے ہیں تو پہلا قدم یہ ہے، اپنی سوچوں سے لڑنا بند کیجیے، جتنا آپ انہیں دھکا دیں گے اتنا ہی وہ واپس آئیں گی، انہیں بس دیکھیے، پہچانیے اور گزرنے دیجیے۔ ہر بادل برستا نہیں، ہر سوچ سچ نہیں ہوتی۔ دوسرا قدم، سونے سے پہلے اپنے دل کو ہلکا کر لیجیے، آج کس بات نے پریشان کیا، کس بات پر شکر ادا کر سکتے ہیں، اور کس بات کو کل کے لیے چھوڑ دینا چاہیے۔ یہ 3 سوال بہت سی الجھن کو وہیں روک دیں گے۔ تیسرا قدم، اپنے رب سے بات کیجیے، صرف مانگیے ہی نہیں، اپنی پریشانی بھی کہیے، اللہ سے گفتگو جو بھی کریں گے اس سے آپ کا دل سکون میں رہے گا۔ وہ کسی انسان سے شکایت کرنے سے نہیں، اللہ سے ہی
बात कर दिल सुकून में जाएगा। कभी कभी दो सच्चे अल्फाज दिल का आधा बोझ उधार देते हैं। चौथा कदम, हर रात अब पूरी जिंदगी का फैसला ना कीजिए। आज का दिन मुश्किल था, इसका मतलब ये नहीं कि पूरी जिंदगी मुश्किल है। आज गलती हुई, इसका मतलब ये नहीं कि आप नाकाम इंसान हैं। इंसान को वाक़या और अपनी पहचान में फ़र्क रखना सीखना चाहिए। पांचवा कदम, अपने दिमाग को हर वक्त फैसला करने पर मजबूर मत कीजिए। कभी कभी कुछ सवालों का जवाब वक्त देता है, और वक्त से पहले हर जवाब ढूंढना सिर्फ थकन देता है। आखिरी बात, अगर आज रात फिर सोचें आए तो घबराना नहीं। खुद से सिर्फ इतना कहना, हर सोच मेरी रहनुमा नहीं होती, हर डर हकीकत नहीं होता, और हर रात हमेशा नहीं रहती, याद रखिए। रात का अंधेरा जितना भी गहरा हो, सुबह उससे हमेशा ज़्यादा ताकतवर होती है। और बिल्कुल इसी तरह आपका सुकून भी आपकी परेशानी से ज़्यादा ताकत रखता है। बस उस तक पहुंचने का रास्ता समझना ज़रूरी है। अगर आज की इस वीडियो से आपकी रातों को असल सबब समझने में मदद दी है, तो इसे उस शख्स तक ज़रूर पहुंचाइए जो हर रात मुस्कुराकर सोता है, लेकिन उसका दिमाग कभी सोता ही नहीं। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर दीजिए। फिर मिलूंगी आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। कमेंट्स में बताइएगा नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं, और हमसे और भी मज़ीद रहनुमाई आप हासिल कर सकते हैं। ज़रूर रब्ता करें। फ़ी अमान अल्लाह, खुदा हाफिज़।